So the other story name is Three Friends and a Bag of Gold. The moral of the story is greed is a curse. जैसे कि आप वीडियो के दरमियान भी मुझसे जानेंगे और अभी भी आपने इसी चीज़ को नोटिस करना है कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टोरी है एज कंपेयर टू द अदर स्टोरीज. ग्रीड इज एन एक्सट्रीम लॉन्गिंग फॉर मटेरियल गेन्स. याद रखिएगा ये जो लालच होती है ये हमेशा चाहत रखती है कि और ज़्यादा मटेरियल चीज़ों को गेन किया जाए. तो फ्रेंड्स एंड अ बैग ऑफ गोल्ड के अंदर हम ग्रीड इज अ कर्स जो कि एक मॉरल स्टोरी है वो पढ़ने जा रहे हैं. मैन नेवर फील्स सेटिस्फाइड विद व्हाट ही अर्न्स. याद रखिएगा इंसान जितना भी कमाता है वो कभी भी अपनी जितनी भी अर्निंग्स हैं उनसे मुतमईन नहीं होता. ही क्रेव्स फॉर मोर एंड मोर. और वो कहता है, वो आरजू रखता है, वो डिज़ायर रखता है कि मुझे और मज़ीद जायदाद मिले. परहैप्स इट इज़ ह्यूमन नेचर. बिल्कुल ये एक इंसानी एक नेचर है कि एक इंसान कहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा उसको मिले. रीड व्हाट द होली कुरान सेज अबाउट द लव ऑफ वेल्थ. तो आप पढ़ें कि कुरान पाक जो जायदाद है उस पर क्या जोर दे रहा है. एंड वेरिली ही मैन इज़ वायलेंट इन द लव ऑफ वेल्थ. तो बिलाशुबा इसमें कोई शक नहीं है कि इंसान जायदाद दौलत की मोहब्बत में बेकाबू सा हो जाता है. द म्यूचुअल रेवली, रीड अगेन, दोबारा से कहा जाता है कुरान पाक में, द म्यूचुअल राइवलरी फॉर पाइलिंग अप द वर्ल्डली थिंग्स डाइवर्ट्स यू. याद रखिएगा ये जो दौलत है ये आपका हरीफ बन जाती है और ये डाइवर्ट करती है, आपकी तवज्जो हटा देती है. Until you visit the graves, और ये तब तक तवज्जो हटाई रखती है जब तक आप कब्र तक नहीं पहुंच जाते. That is till you die. रीड शेक्सपियर क्या कहता है जी ग्रीड के बारे में. This avarice strikes deeper. याद रखिएगा ये जो लालच है ये आपको हमेशा वार करेगी, गहरा वार करेगी और आपके अंदर जो है जड़ें, मिजर जड़ें जो है वो बना के रख देगी, बढ़ा कर रख देगी और आपकी लालच जो है वो कमाई के बारे में कभी भी हटेगी नहीं. स्टोरी स्टार्ट करते हैं जी. वंस देयर लिव्ड थ्री फ्रेंड्स इन अ विलेज, दे वर वेरी पुअर. बात करते हैं जी तीन दोस्तों की जो कि बहुत ज़्यादा गरीब थे और एक गांव में रहते थे. एक दिन दे सेट आउट ऑन अ जर्नी टू सीक सम मीन्स ऑफ अर्निंग. एक दिन उन्होंने क्या सोचा कि यार चलो आओ सफ़र पर चलते हैं ताकि ज़रिए माश ढूंढा जाए, मतलब कमाई का ज़रिया ढूंढा जाए, तलाश किया जाए. तो उन्होंने जो जरिए माश ढूंढने के लिए सफर तय किया वो एक जंगल से किया. दे पोज टू बी फास्ट फ्रेंड्स. उन्होंने कहा जी हम तो बड़े गहरे दोस्त हैं, बॉसम फ्रेंड हैं, जिगरी दोस्त हैं. यहाँ पे फास्ट की जगह आप बॉसम लिख सकते हैं. बट इन वर्डली, अंदर ही अंदर, दे वर वेरी सेल्फिश. वो बहुत खुदगर्ज थे, एक दूसरे का नहीं सोचते, सिर्फ अपना सोचते थे. ईच वांटेड टू फेदर हिज नेस्ट. हर कोई अपना घर भरना चाहता था. ये फेदर इन हिज नेस्ट आपका सेकेंड ईयर में बहुत इंपॉर्टेंट इडियम है. बाय हुक एंड बाय क्रुक, जायज़ और नाजायज़ तरीके से वो अपना घर भरना चाहते थे. While passing through a thick forest, they found a bag. तो इसी दौरान वो एक बहुत घने जंगल के जरिए से गुजरे, मतलब से गुजरे, और उन्होंने एक बहुत बड़ा बस्ता जो कि एक थैली थी उसको पाया, ढूंढा. They were mad with joy when they opened it. और उन्होंने कहा जी हमें तो बहुत ज़्यादा खुशी हुई. ऑब्वियसली जब उन्होंने उस थैली को, उस बैग को खोला तीनों दोस्तों ने, वो बहुत ज़्यादा खुश हो गए और खुश होने के साथ साथ वो पागल हो गए, खुशी के साथ पागल हो गए. इट वॉज फुल ऑफ गोल्ड कॉइन्स, क्योंकि वो थैली, वो जो बस्ता था वो भरा हुआ था सोने के सिक्कों के साथ. They sat down under a cool shady tree to discuss the matter. वो लोग बैठ गए एक बड़े ठंडे सायेदार दरख्त के नीचे और मामले को डिस्कस करने लग गए. Finally they decided to divide the treasure equally among themselves. आखिरकार उन्होंने फैसला किया कि क्यों ना बराबर खुद में, अपने आप में, मतलब खुद में, तीनों में इसको तकसीम किया जाए बराबर खजाने को. However secretly each desired to have all the coins to himself. ये है जी लालच कि ताहम हर कोई दिल ही दिल में चाह तो यही रहा था कि तमाम सोना मेरे हाथ लग जाए. आफ्टर सम टाइम, कुछ देर बाद, दे फेल्ट हंग्री. उनको बहुत ज़्यादा भूख महसूस हो रही थी, मतलब लग रही थी. दे सेंट वन ऑफ देम टू द नियर बाय टाउन टू फेच फूड. उन तीनों दोस्तों ने उन तीनों में से एक दोस्त को भेजा गया करीब कस्बे पर ताकि वो लेकर आए, फेच, लाना, खाना लेकर आ सके. The man who had gone to the town to fetch food decided to kill the other two friends. जी ये थी लालच. और
اسی ایک دوست کو جس کو بھیجا گیا تھا فیچ فوڈ کے لیے, مطلب خوراک غذا لانے کے لیے قصبے سے, وہ تو چلا تو گیا لیکن اس نے فیصلہ کیا کہ میں ان دونوں دوستوں کو زہر دے کر مار دوں گا, پوائزننگ. He wanted to have all the treasure to himself. وہ چاہتا تھا کہ میں تمام خزانہ اپنے پاس رکھ لوں, میرے پاس رہے. He brought some poison, mixed it in the food and returned to the jungle. اور پھر اس نے ایک زہر کی بوتل خریدی اور ملا دیا غذا خوراک کے ساتھ اور واپس جنگل کی طرف چلا گیا. The other two friends were even far greedier than he. وہ سمجھ رہا تھا کہ جی میں صرف لالچی ہوں اور میں ہی ان لوگوں کی موت کے بارے میں سوچ رہا ہوں, لیکن وہ جو دو دوست تھے وہ اس سے زیادہ لالچی تھے اور وہ سوچ رہے تھے یہاں تک کہ ہم اس کو کیوں نہ مار دیں. They had already made a plot. اور انہوں نے پہلے سے ہی سازش بنا رکھی تھی کہ ہم اس کو مار دیں گے, قتل کر دیں گے. And divide the coins equally between themselves. اور ہم اپنے درمیان میں برابر اس سکوں کو تقسیم کریں گے. When the third friend arrived there with food, اور جب تیسرا دوست وہاں پہنچتا ہے کھانا لے کر, they fell upon him, اور وہ اس پر ٹوٹ پڑتے ہیں. And killed him mercilessly, اور بے رحمی کے ساتھ اس کو قتل کر دیتے ہیں. جیسا کہ وہ بہت زیادہ بھوکے تھے تو انہوں نے کیا کیا, they began to eat the poison food greedily. انہوں نے لالچ کے ساتھ غذا کو زہر والے کھانے کو کھانا شروع کر دیا. began شروع کر دیا تھا. as soon as they finished eating it they fell senseless. جتنی جلدی انہوں نے کھانے کو ختم کیا تو وہ اتنا ہی زیادہ بے ہوشی اور بے ہوش اور اپنے سینسز کو کھو چکے تھے. تو اس سٹوری سے یہ پتہ چلتا ہے, اور وہ بعد میں مر گئے, کہ لالچ جو ہے وہ ایک بہت بڑی لعنت ہے. مطلب لالچ جو ہے وہ بہت بری بلا ہے, ہم بچپن سے پڑھتے آ رہے ہیں, اور جو بھی آپ بوئیں گے وہی کاٹیں گے. ایز یو سو, جو بو گے سو شیل یو ریپ, وہی کاٹو گے. ہی ہو ڈگز اے پٹ فار ادرز, یاد رکھیے گا جو گڑھا دوسروں کے لیے بناتا ہے وہ اسی میں خود گرتا ہے. all COVID a loss. تو یہ آپ کے بڑے امپورٹنٹ مورلز ہیں, تو آپ نے ان پہ بہت زیادہ فوکس کرنا ہے تاکہ کوئی بھی آپ لوگوں سے مورل چھوٹ نہ جائے. greed is a curse, as you sow so shall you reap. یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ آپ کے مورلز ہیں. جیسے کہ آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں, The Farmer and His Three Quarrelsome Sons ایک اور بہت زبردست امپورٹنٹ سٹوری ہے, اور اس کا مورل جلد ہی آپ کو بتا دیا جائے گا, تو آپ ویڈیو کو ذرا بڑی اٹینٹیولی دیکھتے رہیے گا. The story gives us the message of unity. یاد رکھیے گا کہ یہ جو تین لڑائی کرنے والے بیٹے ہیں اور ایک جو کسان ہے, یہ ایک ان پر سٹوری لکھی گئی ہے, تو اس پر میسج دیا جا رہا ہے کہ انسان کو ہمیشہ اتحاد سے رہنا چاہیے, مل کر رہنا چاہیے. It says that the real strength lies in unity. یاد رکھیے گا کہ یہ کہانی بتاتی ہے کہ انسان کی اصل طاقت اس کی اتحاد میں ہے, منحصر کرتی ہے. If we are united, we will be strong enough to resist an attack from our enemies. یاد رکھیے گا جب اگر ہم مل کر رہیں گے, جل کر رہیں گے اور اکٹھے رہیں گے, تو یاد رکھیے گا یہ جتنے بھی ہمارے دشمن ہم پر حملہ کرتے ہیں, ہم انہیں کافی مضبوطی سے مقابلہ کریں گے, ریسسٹ کریں گے, مزاحمت کریں گے یا مقابلہ کریں گے. Through collective efforts, we can solve the big problems and overcome the grave difficulties. یاد رکھیے گا جب انسان اجتماعی کوششیں کرتا ہے, مل کر کوششیں کرتے ہیں, اس کے ذریعے انسان جو ہے وہ بہت بڑے مسائل کو اوور کم کر لیتا ہے. گریو ڈیفیکلٹیز مطلب سنجیدہ, گہری, شدید مشکلات پر قابو کر لیتا ہے. A united family or a united nation is bound to succeed. یاد رکھیے گا ایک اتحاد, ایک اکٹھی, ایک مل کر رہنے والا خاندان یا قوم ہمیشہ ان کی زندگی میں کامیابی جو ہے ان کا مقدر بن جاتی ہے. About unity, قرآن says, قرآن پاک کیا کہتا ہے, hold firmly all together on the rope of Allah and not be divided. مضبوطی سے تھامے رکھو اللہ کی رسی کو, تم کبھی بھی جدا نہیں ہو سکتے, تقسیم نہیں ہو سکتے. Once an old farmer lived in a village. ایک بار کیا تھا کہ گاؤں میں ایک کسان رہتا تھا, اس کے 3 بیٹے تھے. They often quarreled among themselves for nothing. اور وہ اکثر لڑائی کرتے تھے اور کسی
اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا تھا کسی چیز کے لیے بھی. اینڈ پر رزلٹ جو ہوتا تھا کہ وہ بے مفید ایسی بیکار چیزوں پر لڑتے تھے جن کا فائدہ نہیں ہوتا تھا. دا فارمر واز ویری ورڈ اباؤٹ دیئر اگریسو مینرز. جو کسان تھا جو کہ ان کے والد تھا وہ بڑا پریشان تھا کہ یار یہ میں اپنے بیٹوں کو کیا کروں جو کہ بہت زیادہ غصے والا رویہ رکھتے ہیں ایک دوسرے کے لیے. تو ہی فریکوینٹلی ایڈوائزڈ, وہ اکثر ان کو نصیحت کرتے تھے کہ لڑا مت کرو, بٹ دے پیڈ نو ہیڈ, لیکن وہ والد صاحب کی اس نصیحت پر کوئی توجہ نہیں دیتے تھے. ون ڈے دا فارمر فیل سیریسلی ایل. ایک دن کیا ہوا جی, کسان جو کہ ان کا والد تھا وہ بہت شدید قسم کا بیمار ہو گیا. ود لٹل ہوپ آف ریکوری, اور اس کے صحت یابی کی بالکل تھوڑی سی امید تھی, معمولی سی امید رہ گئی تھی. ہی ڈیسائیڈڈ ٹو ٹیچ ہز سنز دا لیسنز آف یونٹی. اس نے فیصلہ کیا کہ کیوں نہ میں اپنے بیٹوں کو سبق سکھاؤں اتحاد کا. ہی آسکڈ them to fetch a bundle of sticks. اس نے کہا جاؤ لے کر آؤ, اور کافی زیادہ سٹکس لے کر آنا, بنڈلز مطلب ڈھیروں. They brought the bundle in less than no time. وہ فوراً less than no time, وہ فوراً وقت ضائع کیے بغیر لے آئے جی لکڑیوں کے بنڈلز کو. He then asked them if anyone them could break it. اس نے کہا یہ جو تم گٹھے لے کر آئے ہو, یہ جو تم باندھ کر لکڑیاں لے کر آئے ہو, کیا تم ان کو توڑ سکتے ہو؟ His sons accepted the challenge. انہوں نے اس مقابلے کو قبول کر لیا, مطلب بیٹوں نے. پہلے سب سے چھوٹے بیٹے نے کوشش کی کہ میں کیوں نہ اس کو توڑوں, لیکن but could not, وہ نہیں توڑ سکا. Then came forward the elder son. سب سے بڑا بیٹا آیا, but tried in vain. لیکن اس کا بھی جو کوشش کرنا تھا وہ بیکار تھا, بے سود تھا. In vain to break it. At last جو سب سے بڑا بیٹا تھا وہ آگے آیا غصے سے, اس نے ان کو توڑنا چاہا, but to no avail. وہ بھی بے سود تھا, بیکار کوشش تھی. At this, اس پر اس کے جو والد صاحب جو کہ ایک بوڑھے کسان تھے, asked them to untie the bundle. انہوں نے کہا یہ جو تم نے گٹھی باندھی ہوئی ہے اور یہ جو تم نے پورا لکڑیوں کا بنڈل باندھا ہوا ہے, ذرا اس کو کھولو. And break the sticks one by one. اور سب ایک ایک کر کر اس کو توڑو. They did it easily. اور انہوں نے بہت آسانی سے یہ توڑ کے. The father succeeded in making his sons realize. وہ کامیاب ہو گئے جی ان کے والد صاحب کہ میں اپنے بیٹوں کو احساس دلا چکا ہوں کہ that sticks were strong when they were tied together. کہ جو لکڑیاں تھیں وہ بہت مضبوط تھیں جب ان کو اکٹھے باندھا ہوا تھا. تو but very easily breakable separately. لیکن بہت آسانی سے توڑا جا سکتا تھا جیسی لکڑیوں کو علیحدہ علیحدہ کیا. He told them that they would be strong if they were united. اس نے ان کو بتایا کہ تم لوگ بہت مضبوط ہو سکتے ہو اگر تم سارے بھائی اکٹھے رہنا سیکھ لو. But individually they could be defeated easily. لیکن یاد رکھنا فردن تم لوگوں کو شکست دے دی جائے گی بڑی آسانی سے اگر تم اکیلے اکیلے رہے اور اکیلے اکیلے رہتے رہے. His sons accepted the advice. اور انہوں نے ان کی اپنے والد صاحب کی بیٹوں نے نصیحت پر عمل کیا, اس کو قبول کیا. And promised not to quarrel in future. اور انہوں نے وعدہ کیا کہ ہم والد صاحب آنے والے کل میں یا مستقبل میں کبھی لڑائی نہیں کریں گے. quarrel کا لفظ یوز ہوا ہے جی آپ کی اس سٹوری کے اندر جس کو لڑائی جھگڑا کہتے ہیں. تو morals اس کے union strength ہے. united you stand, divided you fall. آپ جو ہیں ہمیشہ اتحاد رکھیں کیونکہ اتحاد میں ہی برکت ہے, اور جب آپ اکٹھے رہتے ہیں تو یاد رکھیے گا گریں گے بھی اکٹھے, کامیاب بھی اکٹھے ہوں گے. یونٹی از اے شیلڈ اگینسٹ ڈیفیٹ. یاد رکھیے گا ایک شیلڈ ہے, مطلب ایک آپ کا آرمر بن جاتا ہے. اتحاد ایک آرمر بن جاتا ہے, ایک سیکیورٹی گارڈ بن جاتا ہے. شکست نہیں ہو سکتی, پھر آپ کو کوئی آپ کے خلاف شکست نہیں کر سکتا, مطلب آپ کو شکست نہیں دے سکتا. So the story name is The Hare and the Tortoise. So we are just discussing the standard story level. So the first one is the story tell us about one of the 7 deadly sins. یہ جو کہانی ہے یہ ہمیں کوئی 7 برے گناہوں کے بارے میں بتائے گی جو کہ ایک اس میں سے پرائڈ ہے. It advises us not to be proud of anything in life read in the Holy Quran. ہمیں زندگی میں کسی بھی چیز پر فخر نہیں ہونا چاہیے. اگر تو فخر ہوگا تو ہم تکبر میں جو ہے اس کو لے کر جا سکتے ہیں, کیونکہ پراؤڈ کو تکبر بھی کہتے ہیں. قرآن کہتا ہے indeed in Allah does not like the arrogant. اللہ کو تکبر مطلب جو پراؤڈی لوگ ہیں وہ بالکل بھی پسند نہیں ہیں.
pride is a big cause of spiritual crisis among humans. ये जो तकब्बुर है, ये जो आपका वो तकब्बुर है, मतलब आप अगर प्राउड करते हैं तो ये बहुत बड़ी वजह है रूहानी बहरान की. रूहानी बहरान among humans मतलब लोगों के दरमियान. Man should never be proud of his bearings. शक्लो सूरत से उसको अपने आप पर कभी भी प्राउड नहीं करना चाहिए. उसको अपनी इंटेलिजेंस पे कभी प्राउड नहीं करना चाहिए. स्टेटस रुद पे हुए कभी प्राउड नहीं करना चाहिए. यहां तक कि तकवा पर भी प्राउड नहीं करना चाहिए. वी शुड नॉट बी लिटिल अदर्स. हमें दूसरों को हकीर नहीं समझना चाहिए. द एरोगेंट आर फाइनली बाउंड टू फॉल. याद रखिएगा जितने भी मगरूर लोग हैं, तकब्बुर लोग हैं, वो हमेशा अपने मुकद्दर की खाएंगे, मतलब मुकद्दर उनको ले डूबेगा. द स्टोरी ऑल्सो टीचर्स अस अनदर लेसन ऑफ स्टेडफास्टनेस. तो साबित कदमी के बारे में भी सिखाती है ये जो हमारी कहानी है. इट अर्जेस अस टू बी स्टडी इन आर डूइंग्स. ये हमें आमादा करती है, ज़बरदस्त किस्म का जोर देती है कि हमें अपने काम में साबित कदम रहना चाहिए. So this was your starting and the real story is starting from once. So you can see that the hare and tortoise, hare actually means जो जंगली खरगोश होते हैं जो कि जंगलों में पाए जाते हैं, और tortoise मतलब कछुआ. Once a hare and a tortoise lived in a jungle. ये लोग जंगल में दोनों रहते थे. They were fast friends. ये बड़ी दफ़ा आपकी बुक के अंदर ये वर्ड यूज हुआ है, तो इसको हम क्या कहेंगे? बोसम फ्रेंड्स मतलब जिगरी दोस्त. द हेयर वॉज वेरी प्राउड ऑफ हिज फास्ट स्पीड. जो हेयर था मतलब खरगोश था, उसको अपनी तेज तरीन रफ्तार पर बड़ा फख्र था. ही ऑफन रिडिक्यूल्ड द टॉर्टोइज फॉर हिज टार्डी गेट. वो कहता था यार तुम जो ना बड़े सुस्त हो, तुम्हारी रफ्तार बड़ी सुस्त है. अब ये देखें ये गेट लफ्ज आ रहा है, तो हम इसको चाल भी पढ़ते हैं पेयर ऑफ वर्ड्स के अंदर फर्स्ट ईयर के अंदर. तो तुम्हारी जो चाल है वो बड़ी ना सुस्त है. कछुए को कहता है कौन? जंगली खरगोश कहता है जी. रिडिक्यूल मतलब मजाक उड़ाता है. वन डे द टॉर्टोइज गॉट एनॉयड. उस बेचारे को, कछुए को बड़ी शर्म महसूस हुई, बड़ा नाराज सा हो गया. एट हिज इंसल्टिंग रिमार्क्स एंड इनवाइटेड हिम टू रन अ रेस. उसने कहा आओ जरा देखते हैं कि तुम ज्यादा ताकतवर हो दौड़ में या मैं तेज दौड़ सकता हूं या तुम. The hare at once accepted the challenge. भाई खरगोश बड़ा तेज भागता था. उसने कहा चलो ठीक है जी, मैं तुम्हारा जो चैलेंज है उसको कबूल कर लेता हूँ. They fixed a tree at the foot of a distance. ठीक है जी, उन्होंने एक दरख्त जो था वो चुन लिया थोड़े से फासले पर, चट्टान पर, और उसे रख लिया विनिंग पॉइंट, जीतने की जगह. The race started and the hare ran away with flying speed. अब दौड़ शुरू हुई और जो खरगोश था वो बड़ी तेजी के साथ उससे काफी दूर चला गया. इन नो टाइम ही वॉज आउट ऑफ साइट मतलब उससे मंजर आम से ही गायब हो गया. ऑन द वे ही कॉट साइट ऑफ अ कूल शेडी ट्री. और अपने रास्ते में उसको एक बहुत सायदार सा ठंडा मंजर मतलब दिखाई दिया. ही डिसाइडेड टू टेक सम रेस्ट. उसने कहा यार इसी सायदार दरख्त के अंदर, ठंडे सायदा दरख्त के अंदर क्यों ना मैं रेस्ट थोड़ी सी ले लूं, आराम कर लूं. ही वाज श्योर दैट द टॉर्टोइज वुड बी लैगिंग फार बिहाइंड. वो उसको यकीन था कि जो कछुआ है वो पीछे जरूर आ रहा होगा लेकिन बड़ा आहिस्ता. सपोजिंग दिस, ये सोचते सोचते वो मतलब ले डाउन बैठ गया. पंगोड़ा ऑफ वेलवेटी ग्रास मतलब एक झूला किस्म के क्रैडल को कहते हैं. तो वो बड़े मखमली घास पर जो है दरख्त के नीचे लेट गया. सून द सॉफ्ट स्ट्रोक्स ऑफ कूल ब्रीज लुल्ड हिम इनटू साउंड स्लीप. तो जल्द ही उसकी जो झोंके थे हवा के, ठंडी हवा के जो झोंके थे उसको बहुत सुकून देने लगे और वो सो गया. बड़ी अच्छी नींद, यहाँ पर साउंड आवाज नहीं है, अच्छी नींद सो गया. द टॉर्टोइज कॉन्टिन्यूड हिज एडवांस्ड. वो आगे बढ़ता रहा विद स्टडी, साबित कदमी के साथ, स्टेप. He reached the place where the hare was lying fast asleep. वो उस जगह पर पहुंच गया जब हाँ खरगोश बड़े आराम से सो रहा था, फास्ट गहरी नींद से सो रहा था. He quietly passed by him and continued his journey with new zeal. उसने जब देखा खामोशी से वो गुजरा उसके सामने से और उसने जारी रखी अपने सफर को with new zeal, स्पिरिट के साथ, पैशन के साथ.
ایٹ لاسٹ آخر کار وہ وننگ پوائنٹ پہنچ گیا. کچھوے کی بات ہو رہی ہے. وین دا ہیئر واک اپ, جب وہ اٹھا دیکھا کہ سورج تو غروب ہو گیا. ہی رین فاسٹ ایز ہی کوڈ, وہ بہت تیز بھاگا جتنا وہ تیز بھاگ سکتا تھا. آخر کار جب وہ وننگ پوائنٹ پہ پہنچا اس کو شرم بڑی محسوس ہوئی کیونکہ اس نے وہاں پر ٹورٹوائز کو پہلے سے ہی پایا. He had lost the race, ظاہری سی بات ہے وہ اب دوڑ جو ہار چکا تھا. After this defeat, the hare decided never to mock anyone in future. اس نے اس دوڑ میں شکست کے بعد فیصلہ کر لیا کہ میں کبھی بھی کسی کا مذاق مستقبل میں نہیں اڑاؤں گا. So this is something very important کہ آپ کو جو ہے غرور اور تکبر نہیں کرنا چاہیے. اور یہ دیکھیں کبھی بھی دوسروں کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے. نیور میک فن آف ادرس. پرائڈ ہیڈ اے فال, یاد رکھیے گا تکبر کا سر ہمیشہ نیچا ہوتا ہے, اس کو گرنا ہی گرنا ہوتا ہے. سلو اینڈ اسٹڈی ونز دا ریس, یاد رکھیے گا انسان جو ہے ثابت قدمی سے اور آہستہ چلے تو اللہ تعالیٰ اس کو دوڑ میں ضرور جتا دیتے ہیں. سو دیز ور سم امپورٹنٹ مورلس آف دس اسٹوری.